بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نماز کی صحت کا جن شرائط پر دار و مدار ہے کہ انسان باطہارت ہو، باوضو ہو، لباس پاک ہو، بدن پاک ہو، یہ ساری شرطیں ہیں نماز کے صحیح ہونے کی۔ تو نماز کی شرطوں میں سے اہم ترین شرط وہ ہے کہ جتنے اذکار ہیں نماز کے دوران، سورہ الحمد ہے یا دیگر صورتیں ہیں یا ذکر رکوع ہے، سجود ہے، ان کے جو حروف ہیں ہر حرف عربی لہجے کے مطابق اس کو ادا کرنا واجب ہے، اور اگر ایک حرف کے بدلے دوسرا حرف ادا کر دیا تو نماز باطل۔ مثلا پڑھنا ہے کوثر تو فا کی جگہ سے پڑھ دیا کوثر تو نماز باطل ہے۔ حرف ہے صراط الذین، الذین، تو میں اس کی جگہ زے پڑھ دوں صراط الذین تو نماز باطل ہے۔ غال کی جگہ زے پڑھ دیا تو حرف کی بجائے دوسرا حرف پڑھنے سے نماز باطل ہے۔ ٹوٹل 8 حرف ہیں جو عربی اور اردو میں مختلف ہیں، جن کا سیکھنا واجب۔ کل میں نے عرض کیا کہ زبان کی نوک اور اگلے 2 دانتوں کا سرا یہ آپس میں لگیں تو ان سے 3 حرف ادا ہوتے ہیں۔ ایک سا کل بتایا تھا، اور اس کی مثالیں ہیں اف، بولیے، اف، اف، کوثر، کثیر، کثر۔ دوسرا حرف ہے ذال، اور یہ بھی اسی جگہ سے زبان کی نوک اور اگلے 2 دانتوں کا سرا۔ جیسے ذال کو ساکن کریں، اس سے پہلے زبر زیر پیش لگائیں تو بن جائے گا ال، ال، ال۔ صراط الذین یذکرون اذ ذکر۔ تیسرا حرف ہے وا، جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں زوئے، توئے کے بعد زوئے عربی میں کہتے ہیں وا۔ یہ بھی اس کا مخرج بھی یہی ہے، زبان کی نوک اور اگلے 2 دانتوں کا سرا۔ ذال اور وے میں فرق صرف اتنا ہے کہ ذال کو باریک پڑھتے ہیں ال، اور وا کو موٹا کر کے پڑھتے ہیں آو، ایو، او۔ ظالم، الظلم، مظہر، اوہر۔ تو یہ وا، یہ 3 حرف کا ایک ہی مخرج۔ جو مشکل ترین حرف ہے نماز کے اندر وہ ہے ضاد۔ وہ اس کا مخرج میں نے عرض کیا تھا، زبان کی سائڈ، زبان کی طرف کہیں یا زبان کا کنارہ۔ تو زبان کے کنارے یا سائڈ کے اوپر ہی اللہ پاک نے 5 داڑیں بنائی ہیں، دائیں طرف بھی بائیں طرف۔ تو یہ زبان کی سائڈ اور وہ 5 داڑیں آپس میں لگیں، یہ زبان کی نوک اٹھ کر مڑ کر ادھر پیچھے نہ آئے، یہی حصہ آگے وہاں اوپر داڑوں کے ساتھ لگے۔ دائیں طرف لگے تو آپ کی مرضی ہے، بائیں سائڈ لگائیں تو آپ کی مرضی ہے۔ دونوں سائڈیں بیک وقت اگر آپ لگا سکیں، دائیں اور بائیں طرف، تو یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن بہت ماہر اور حاذق قاری لگا سکتے ہیں۔ تو اس کی مثالیں ہیں، واو کو ساکن کریں، اس سے پہلے زبر زیر پیش لگائیں اور بولیے ال، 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 مغلوبی، مغلوبی۔
वलद्दाल्लीन वलद्दाल्लीन। अच्छा, अगर इसको सीधा सीधा आप बराह रास्त दाल पढ़ेंगे वलद्दाल, वो नमाज बातिल है। चूँकि दाल का मखरज है ज़बान का अगला हिस्सा, नोक के ज़बान नहीं, नोक से पीछे वाला ज़बान का फ्रंट, अगला हिस्सा आपके अगले दांतों के अंदर जो मसूड़े हैं तालू, ये ज़बान का अगला हिस्सा ऊपर तालू से यानी मसूड़े से लगे तो दाल अदा होता है। जैसे मसलन अद इद, तो जब आप बोलेंगे अद, आपको खुद महसूस होगा कि ये ज़बान का अगला हिस्सा ऊपर लगा है, तो ये बनेगा वलद्दाल। तो सीधा सीधा वलद्दालीन, वो नमाज बातिल है। अलबत्ता सही कारी जब वाद को अदा करेगा तो सुनने वालों को दाल नुमा आवाज़ सुनाई देगी, दाल जैसी, कि गोया कि ये कारी दाल पढ़ रहा है। जैसे फज़्ज़ला, फज़्ज़ला, अफ़ज़ल। अब अगर अफ़ज़ल पढ़ें तो ये ज़बान की नोक में यहाँ लगे अफ़ज़ल, ये ज़े है या ज़ाल है अफ़ज़ल, या ज़ोए है अफ़ज़ल। तो ज़ाल ज़ोए ज़े, ये नोक ज़बान उसमें अमल दखल है। लेकिन ज़ाद यहाँ से बोलेंगे अफ़ज़ल, तो सुनने वाले को दाल नुमा आवाज़ सुनाई देती है। तो दाल की तरह आवाज़ सुनाई देना और है, सीधा सीधा दाल पढ़ना ये और है। ठीक है, अफ़ज़ल, अफ़ज़ल, फ़ज़्ज़ला, अफ़ज़ल, फ़ज़्ज़ला। तो दाईं तरफ लगाएं या बाईं तरफ लगाएं, ये वाद का मखरज है, मुश्किल तरीन मखरज है। अलबत्ता नामुमकिन नहीं है, मुहाल नहीं है। अगर इंसान की कुदरत में ना होता तो अल्लाह वाजिब ही ना करता, तो इंसान की कुदरत में है। ठीक है, हमने सीखा नहीं, 30 साल 50 साल बूढ़े हो गए हैं, वो अलग बात है, लेकिन वाजिब है इसका सीखना। सही तरीके से मग़लूबी और वलद्दालीन, ये दो लफ्ज़ हैं, इनको अदा करना वाजिब है। मैंने बार बार ये मसला बयान किया है कि इंसान उम्रा करेगा तो नमाज इसी पर डिपेंड करती है, हज करेगा तो 2 रकात नमाज इसी पर डिपेंड करती है। लिहाजा ये मखरज बहुत ज़रूरी है और इस पे तसल्लुत और महारत कैसे आती है मैंने बता दिया, आपको पता चल गया कि ये वाद का मखरज है, तो आप समझें बस ये तो मुश्किल ही कोई नहीं, बहुत मुश्किल है। इसको टाइम देना पड़ेगा, सिवाय एक्सरसाइज के, सिवाय मश्क, वो भी शीशा सामने रख कर आप बार बार पढ़ें, मग़लूबी मग़लूबी वलद्दा वलद्दा, अफ़ज़ल अफ़ज़ल, फ़ज़्ज़ला फ़ज़्ज़ला। ये जितने वाद वाले अल्फाज हैं वो ढूंढिए, जब आप तिलावत करते हैं तो उसमें जितने वाद वाले अल्फाज आते हैं उन पे आप तवज्जो करें, प्रैक्टिस करें, एक्सरसाइज करें, मश्क करें, 1 घंटा 2 घंटा, 1 दिन 4 दिन, महीना, जब तक आपको नहीं आता उस वक़्त तक आप इसको अदा करते रहें। खुदावंद आलम हमें ये मखारज हुरूफ सीखने की तौफीक अता फरमाए और हमारी नमाज़ों और आमाल सालिहात को बजा लाए, कबूल फरमाए। खुदावंद आलम की बारगाह में दुआ है कि हमें वाजिबात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बर मोहम्मद व मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।